फेयर ट्रायल चाहते हैं, फेयर इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं। हर पेशी की एक मुकम्मल रिपोर्ट हम मीडिया, सोशल मीडिया पे जारी करते हैं। हमारी अपील, हमारी दरखास्तें और हमारी कानूनी चाराजोई अदालतों में है। मावराए अदालत या मावराए कानून किसी इंसाफ की हम बात नहीं कर रहे। तो ये बताएं कि मकतूलीन के वर्सा अब किस हाल में है? हाँ, ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया। बहुत कम लोग ये सवाल करते हैं। वो सिर्फ मकतूलीन नहीं थे, वो तहरीक मिनहाजुल कुरान के कारकुनान थे और शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी अपने कारकुनान को अपने बेटे और बेटियां कहते हैं। तो ये बहुत बड़ा दावा है। तो फिर उनके साथ समझ लें वही सलूक है आज 8 साल के बाद भी जो कोई बाप अपने बेटों और बेटियों से करता है। उनकी तालीम और तरबियत, उनके रोजगार, उनकी शादियां, उनकी रिहाइश, उनका क़याम व तआम, उनके जो भी मसाइल हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी देख रहे हैं। और अभी रिसेंटली ही एक शहीद के बेटे और बेटी की शादी हमने यहाँ करवाई है। तो पूरी तहरीक मिनहाजुल कुरान और पाकिस्तान अवामी तहरीक की क़यादत उस शादी में शरीक थी और जितने भी अखराजात थे बेटी के भी और बेटे के भी वो डॉक्टर साहब ने अफोर्ड किए हैं। और बहुत सारे जो मुतासरीन थे बच्चे जो उस वक्त स्कूल एजुकेशन में थे, फिर उन्होंने हायर एजुकेशन भी कंप्लीट की, फिर हम उनकी जॉब्स का भी बंदोबस्त करते हैं। बेशुमार लोगों को हमने जॉब्स भी दिलवाई हैं और इस दौरान उनके जो घर के माहाना अखराजात हैं, जिस खर्चे से घर चल सकता है उसको डिसकंटिन्यू नहीं किया गया। 17 जून 2014 से लेकर आज के दिन तक उनको मुकम्मल लुक आफ्टर डॉक्टर ताहिरुल कादरी कर रहे हैं। सर, आपका इदारा इस केस में मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह को भी सजा दिलवाना चाहता है, क्या ये मुमकिन हो सकेगा? देखिए, ये तो अदालत ने देना है ना जी। हमारी अपील, हमारी दरखास्तें और हमारी कानूनी चाराजोई अदालतों में है। अदालत ने फैसला करना है। हम इंसाफ मांग रहे हैं और हम इसीलिए कहते हैं कि वो जो GIT पेंडिंग पड़ी हुई है जिसके ऊपर स्टे ऑर्डर है, तो अपनी तफ्तीश मुकम्मल करे ताकि वो वाकयात जो छुपाए गए थे, जो सफ़ाए मिसल पर नहीं आए, वो शहादतें जिनको दबाने की कोशिश की गई थी, वो सारी सफ़ाए मिसल पर आए, रिकॉर्ड का हिस्सा बने, प्रोसिक्यूशन के मरहले में वो दाखिल हों और उसके बाद जो अदालत फैसला करेगी हम उसको कबूल करेंगे। हम मावराए अदालत कोई मुतालबा न कर रहे हैं, ना हमने कभी ऐसा कहा है। डॉक्टर ताहिरुल कादरी की सारी जिंदगी कानून की बालादस्ती, कानून के एहतराम का दर्स देते हुए गुजरी है। तो इस केस के अंदर भी हम इंसाफ चाहते हैं, फेयर ट्रायल चाहते हैं, फेयर इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं और इंशाअल्लाह ताला जब फेयर ट्रायल भी होगा, फिर तफ्तीश भी इसकी जब हो जाएगी, फिर फेयर ट्रायल का मरहला भी आएगा तो इंशाअल्लाह इंसाफ भी फिर होगा। अभी तो हम वो जो इब्तदाई मरहला है वहां खड़े हुए हैं। हमने एक FIR दर्ज करवाई है जिसमें शहबाज शरीफ साहब हैं, राना सनाउल्लाह साहब हैं और इनके बहुत सारे उस वक्त के हुकूमत के जो हवारी थे वो इसमें नामजद मुलजम हैं और उसके ऊपर हम इंसाफ चाहते हैं और इंसाफ हमें अदलिया में देना है और अदलिया से हम इंसाफ मांग रहे हैं और आखिरी सांस तक हम अदलिया से इंसाफ मांगते रहे। सर, मिनहाजुल कुरान इस केस की उस तरह पैरवी नहीं कर रही जिस तरह होना चाहिए थी, इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, इससे पहले हमने जितनी गुफ्तगू की है, मैंने इंसाफ, हसूल इंसाफ की जद्दोजहद के मुख्तलिफ मराहल पर बात की है। तो देखिए कि हमने धरना भी दिया FIR के इंदराज के लिए, हमने फिर तफ्तीश के लिए मुलव्वीर एहतजाज भी किया। फिर जब हम सुप्रीम कोर्ट में गए GIT बनाने के लिए तो उस वक्त के लार्जर बेंच ने शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी को मुखातब करते हुए कहा कि डॉक्टर साहब, गैर जानबदार तफ्तीश का जो आपका मुतालिबा था वो मान लिया गया। अब आप एहतजाज की बजाय सारी तवज्जो कानूनी प्रोसेस के ऊपर दें, अदलिया के अंदर दें। वहां पर डॉक्टर साहब ने कमिटमेंट दी। ये दुरुस्त बात है कि हमारा जो बुनियादी मुतालबा था वो फिर इन्वेस्टिगेशन का था, वो इस मुअज़्ज़ज़ लार्जर बेंच ने मान लिया है। हम आपको कमिटमेंट देते हैं कि अब हम सारी हमारी जो जिद्दोजहद होगी वो अदालत के अंदर होगी, कानून के फोरम के ऊपर। आजकल पिछले 3-4 महीने में हमने देखा कि फोकस को बदल भी दिया जाता है, नए इश्यूज को क्रिएट भी किया जाता है और नॉन इश्यूज को इश्यूज बनाने के हवाले से बहुत सारा काम हमें नजर आता है मीडिया के ऊपर। तो शायद अब इस इशू को हाईलाइट करने के लिए मीडिया के पास तवज्जो नहीं है या मीडिया इस पर तवज्जो देना नहीं चाहता। हम 500 पेशियां भुगत चुके हैं। हर पेशी की एक मुकम्मल रिपोर्ट हम मीडिया, सोशल मीडिया पे जारी करते हैं और
درجنوں ہمارے جو گواہان ہیں وہ مختلف شہروں سے آتے ہیں، ان کو لے کے ہم عدالت کے فلور میں جاتے ہیں اس امید کے ساتھ اس دفعہ میں انصاف ملے گا۔ اس وقت انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر بہترین وکلاء کے ساتھ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا کیس ہم لڑ رہے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں ہماری مختلف اپیلیں زیر سماعت ہیں۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب نے کمٹمنٹ دی تھی سپریم کورٹ کو کہ اب ہم احتجاج کی بجائے عدالت کے اندر اپنا انصاف کا جو حق ہے وہ مانگیں گے، تو ہم عدالت کے فلور پر پوری گرم جوشی کے ساتھ اپنے بھرپور وسائل کے ساتھ پوری کنسنٹریشن کے ساتھ یہ مقدمہ لڑ رہے ہیں اور لڑتے رہیں گے۔ یہ شہداء کا جو خون ہے یہ ہم پر قرض ہے، اس قرض کو انصاف کی صورت میں انشاءاللہ ہم ادا کریں گے۔ اگر آپ کے ملزمان سزا سے بچ جاتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیں کہ جو عدالت فیصلہ کرے گی، جو بھی ہمارے قانونی استحقاق ہیں ملزموں کو سزا دلانے کے لیے، جو بھی جس سطح پر بھی جو قانونی چارہ جوئی درکار ہوگی وہ ہم کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے نا کہ ماورائے عدالت یا ماورائے قانون کسی انصاف کی ہم بات نہیں کر رہے، ہم عدالت کے فلور پر ہیں۔ جو عدالت اس کیس میں جو فیصلہ دے گی اس پر ہم اس کو تسلیم کریں گے، اور جو ہمیں حق حاصل ہوگا اس ملزمان کو جیلوں میں پہنچانے کا، ان کو سزا دلوانے کے لیے، وہ ہم سارے قانونی حق اپنے استعمال کریں گے۔ جی سر، اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے سیاست سے الگ ہونے کا فیصلہ کیا ہے، کیا کہیں گے اس بارے سے؟ ڈاکٹر صاحب نے دیکھیں کہ آپ کے بھی علم ہے، قوم بھی جانتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ صرف پولیٹیشین نہیں ہیں، وہ ایک محقق ہیں، ایک محدث ہیں، ایک مفسر ہیں۔ اسلام کے حوالے سے انہوں نے جو اپنا تحقیقی کام کیا ہے، ان کی 1000 کتب، جو انہوں نے درجنوں موضوعات کے اوپر 1000 کتب تصنیف کی ہے۔ پچھلے سال ان کا جو قرآن انسائکلوپیڈیا ہے 8 جلدوں پر مشتمل تھا وہ آیا۔ اس وقت وہ 40 جلدوں پر مشتمل سیرت النبی کے اوپر ایک انسائکلوپیڈیا آف حدیث کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور ریسنٹلی انہوں نے قرآن مجید کی عربی زبان کے اندر تفسیر بھی جو لکھی ہے وہ بھی پرنٹنگ کے آخری مرحلے میں ہے۔ تو انہوں نے اپنے حصے کا جو کام انہوں نے کیا تھا، انہوں نے اس نظام کی جو قباحتیں جو اس نظام کے اندر سکم تھے ان کو جس انداز سے ہائی لائٹ کیا، بیداری شعور کے حوالے سے جو انہوں نے اپنا کردار ادا کیا، اور انتخابی نظام کی اصلاح کے حوالے سے جو انہوں نے اپنا کردار ادا کیا، آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 کی حقیقی معنوں میں انفورسمنٹ کے حوالے سے جو انہوں نے اپنا کردار ادا کیا ہر سطح پر، وہ پوری قوم کے سامنے ہے۔ سر کہیں اس کی وجہ یہ تو نہیں کہ وہ پاکستانی نظام سے سخت مایوس ہو چکے ہیں؟ لیکن انہوں نے مایوس ہو کر تو نہیں یہ فیصلہ کیا، میں نے جیسے بتایا، لیکن مایوسی تو ہے اس وقت، نہ انصاف ہے، نہ تعلیم ہے، نہ روزگار ہے، نہ عزت نفس کا تحفظ ہے، نہ چادر و چار دیواری کا تقدس ہے، نہ جان مال کا تحفظ ہے، نہ لا اینڈ آرڈر ہے یہاں پر، نہ یہاں پر روزگار ہے۔ یہاں پر کون سا مسئلہ ہے؟ شاید پوری دنیا کے اندر جو مسائل ہیں وہ سارے مسائل پاکستان میں اس وقت ہیں، اور سب سے بڑی اس وقت خوفناک بات یہ ہے کہ لوگ مایوس ہیں۔ پارلیمنٹ کہاں ہے؟ پولیٹیشنز کہاں ہیں؟ لوگ کس کی طرف دیکھیں؟ تو یہ مایوسی تو ہے اس وقت، پاکستان کا ہر شہری مایوس ہے۔